अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू हमारे व्लॉग्स। और कैसे आप सब लोग सुंदर के साथ इसकी मम्मा आ गई हैं लाइव। आज हम किस टॉपिक पे बात करेंगे? अल्लाह की बातें। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो ये है कि अब जैसे न्यू ईयर जो दुनियावी लिहाज से जो हमारा नया साल है, क्योंकि इस्लामी लिहाज से तो हमारा मुहर्रम में होता है, लेकिन जो ऑब्वियसली जिस पे पूरी दुनिया का मतलब सिस्टम एक चल रहा है, इकनॉमिकल और सारा कुछ कमर्शियल, तो वो 1 जनवरी होता है। ठीक है, तो वो जब न्यू ईयर आने वाला होता है तो बहुत सारे लोग बहुत सारे रेजोल्यूशंस बनाते हैं। मैं भी बनाती थी, मैं भी बनाती हूँ, इसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन यह है कि मैं आज कुछ चीज़ें शेयर करूँगी, अपना रिफ्लेक्शन अब तक की गुजारी हुई ज़िंदगी का और लास्ट ईयर का रिफ्लेक्शन मैं शेयर करूँगी और कोशिश करूँगी कि इस वीडियो में हम उसको कवर अप करें। अच्छा जी, तो पहली सबसे ज़रूरी बात यह है कि एक चीज़ ये जो प्रैक्टिकली मैंने सीखी है, आप लोग के लिए डिफरेंट हो सकता है, लेकिन ये है कि हम जो बड़े बड़े गोल्स बनाते हैं तो वो ना बनाएं अनटिल अनलेस कि आपका बहुत ही कोई बड़ा ड्रीम है और उसके लिए आपका एक पूरा हर वक्त दिमाग ही अगर किसी अपने गोल पे ही लगा रहता है, दैट्स वेरी गुड थिंग। लेकिन मैं अपने केस की बात कर रही हूँ कि जैसे मैंने कुछ करना है तो मैं छोटे छोटे गोल्स बनाती हूँ, तो इट इज़ मोर ईजियर फॉर मी कि मैं स्मॉल गोल्स जो है, नेवर इग्नोर द पावर ऑफ बेबी स्टेप्स। तो एटलीस्ट यू टेक द स्टेप, तो नेवर इग्नोर द पावर ऑफ बेबी स्टेप्स एज आई टोल्ड यू। तो उसमें होता यह है कि हम स्टेप तो एटलीस्ट ले रहे हैं ना, तो आपकी बेटरमेंट स्टार्ट हो जाती है। रादर कि आप कोई स्टेप ही नहीं लें और सोचते हैं कि मैंने बड़े गोल्स पे काम करना है, मेरा गोल ये है। लेट सपोज इफ़ आई वांट टू लूज़ वेट एंड इफ़ आई जस्ट always think that I have to lose at least 30 kg, let's suppose, तो 30 kg it's a big goal for me obviously। तो अब 30 kg सोच के ही आपके माइंड में कुछ हो जाएगा, बट इफ़ यू जस्ट गिव योर सेल्फ लाइक ए स्मॉल गोल, तो आप ये सोचें कि भाई मैंने जो है मंथ में कम से कम एक हेल्दी वे में 2 से 3 या मैक्सिमम 4 kg अगर मैं लूज़ करूँ, तो वो कतरा कतरा जो दरिया है, जो कतरा कतरा आप स्टेप लेंगे तो वो एक तो कंसिस्टेंट भी होगा, दूसरा लॉन्ग टर्म पे होगा, तीसरी चीज़ ये है कि आपकी हेल्थ भी इफेक्ट नहीं करेगी। रादर देन कि आप जो है बड़ा गोल बना लें और 2 और 3 महीने में जो है आपने 20 से 30 किलो वज़न कम कर दिया और फिर आपने डबल उससे ज़्यादा गेन कर लिया, लेकिन वो हेल्दी भी नहीं होगा, आपकी हेल्थ भी उससे इफ़ेक्ट होगी। और पहली बात, जैसे कि मैंने अपनी लाइफ में जो है स्लो डाउन होना भी थोड़ा सीखा है, यानी कि हर चीज़ बहुत फास्ट हो गई, हर चीज़ करनी है तो बहुत जल्दी जल्दी करनी है। लाइक पहले मेरा ये था कि मैंने कुछ सोच लिया, मैंने कुछ करना है तो बस वो करना ही करना है, एट एनी कॉस्ट करना है। अगर मुझे कुछ चाहिए तो वो चाहिए ही चाहिए, पेशेंस नहीं था। लेकिन मेरी रिफ्लेक्शन ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह प्रैक्टिस किया मैंने इन चीज़ों को, फिर मैंने अल्लाह से मदद मांगी और इल्म हासिल किया, तो मुझे समझ आया कि लाइक वी हैव टू गिव द पॉज इन आवर लाइफ, इट इज़ वेरी नेसेसरी टू गिव ब्रेक्स इन योर लाइफ। अच्छा, ये जितनी भी चीज़ें मैं आपसे शेयर कर रही हूँ वो एक लाइक ना तो ये स्क्रिप्टेड है ना मैंने भी लिखी हैं, बस मैं सिर्फ बोल ही रही हूँ, जो जो जहन में आएगा वो आपसे शेयर करती रहूँगी। तो बस यही छोटी मोटी बातें जो मेरी लर्निंग्स हैं, आपकी लर्निंग्स डिफरेंट हो सकती हैं। तो मैं आपको पहला पॉइंट जो मैंने आपको बताया कि आपने रेजोल्यूशन जो है वो बनाने हैं, तो छोटे छोटे गोल्स बनाएं और छोटे छोटे स्टेप से स्टार्ट करें। और बड़ी चीज़ सोचेंगे तो वो आप कर नहीं पाएंगे। शुरू में हम सब बहुत एंथुजियास्टिक होते हैं, ऐसा ही होता है कि हमने लूज़ करना है वेट, ये करना है वो करना है, या डिफरेंट कोई और चीज़ हो सकती है, बिजनेस स्टार्ट करना है या कुछ भी करना है, लेकिन वो शुरू में बहुत जज्बा होता है। आपने महीना 2 महीना किया, लेकिन क्या फ़ायदा, आपने एक बड़ा गोल बनाया, फिर आप डीमोटिवेट हो गए, आपने कहा ये तो हो ही नहीं रहा, तो फिर आपने वो चीज़ जो करनी थी वो भी नहीं की। अच्छा, मैं आपको एक बात बताती हूँ, जैसे मैं एक टीचर हूँ, तो बीइंग अ टीचर मैं अपने स्टूडेंट्स को एक मैसेज ज़रूर देती हूँ, और अगर मेरे कोई भी स्टूडेंट यहाँ देख रहे हैं तो वो इस बात से एग्री करेंगे कि मैंने अपने हर स्टूडेंट को अपनी ये टिप्स दी हुई हैं कि मैं उन्हें ये कहती हूँ कि बेटा आप जैसे जो भी सवाल जवाब है आपने जो है कर लिया, आपने पेपर अटैम्प्ट किया, अगर आपने 5 क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं और आपको कोई 3 क्वेश्चन आते हैं जो आपने याद किए हैं, बाकी 2 आ नहीं रहे, अब आपने क्या करना है? तो पहले तो आप ये सोचते हुए टाइम वेस्ट अगर करेंगे कि मुझे तो वो 2 नहीं आते, तो आपने ये काम नहीं करना। पहले आप ये सोचें कि अल्हम्दुलिल्लाह एटलीस्ट मुझे 3 सवाल तो आते हैं, तो फर्स्ट स्टार्ट डूइंग दैट एंड स्टार्ट सॉल्विंग दैट क्वेश्चन विदाउट वेस्टिंग योर टाइम। आपने जैसे ही वो काम वो सोल्यूशन कर दिए जो कि आपको आते थे, आपने याद किए हुए थे या समझे हुए थे, उसके बाद अब क्या करना है? उसके बाद आपने
غور و فکر کرنا ہے، یہ سوچنا ہے کہ یار میں نے پورا سال جو کچھ بھی پڑھا، کیا میں جو بھی سوال ہیں، جیسے آپ کے پاس چوائس پہ سوال ہے، 4 بچے ہیں، تو کیا میں ان میں سے کسی 2 پہ نہیں لکھ سکتا؟ اور اگر 2 پہ نہیں لکھ سکتا تو ایٹ لیسٹ کسی 1 پہ نہیں لکھ سکتا؟ تو پھر آپ یہ سوچیں کہ میں کس ٹاپک پہ، کس چیز پہ لکھ سکتا ہوں. جیسے اسلامیات ہے تو لیٹ سپوز اگر ایک ایگزامپل دے رہی ہوں کہ عقیدہ توحید یا عقیدہ رسالت آپ نے سوال یاد نہیں کیا، جو کہ امپورٹنٹ ہے، لیکن آپ کیا اس پہ نہیں لکھ سکتے؟ تو اب آپ کے پاس ٹائم ہوگا کہ آپ جو ہے اس پہ غور و فکر کریں اور سوچیں کہ میں اب کس سوال پہ خود سے لکھ سکتا ہوں. تو اچھا دیکھیں، اب آپ یہ سوچ کے کہ میں اگر کچھ لکھوں گا یا لکھوں گی اور وہ غلط ہو گیا تو کیا فائدہ، تو میں لکھتا ہی نہیں ہوں یا چھوڑ دیتا ہوں. تو میں ہمیشہ بچوں کو کہتی ہوں کہ بیٹا دیکھیں، آپ کو یہ نہیں آتا، آپ نے اٹیمپٹ کو کوشچن ضرور کرنا ہے. اب ایسا نہیں ہے کہ آپ نے کوشچن اٹیمپٹ کیا لیکن اب کوشچن کا تھیم نہیں بنتا تھا، سوال کچھ پوچھا جا رہا ہے، لیٹ سپوز عقیدہ توحید پوچھا جا رہا ہے، آپ نے پیرس کو یا انگلینڈ کو یا جرمنی کو ڈیفائن کر دیا اس میں. تو ایسا نہیں ہے، یعنی جو سوال ہے اس کے حساب سے آپ نے بات کی ہے. لیٹ سپوز آپ کو نیشنل مطلب جیوگرافی کے اوپر بات کی جا رہی ہے یا ڈسکوری کے اوپر بات کی جا رہی ہے اور آپ لکھ رہے ہیں عقیدہ رسالت یا عقیدہ ختم نبوت پہ، تو وہ چیز پہ آپ لکھیں جس پہ آپ سے سوال پوچھا گیا ہے. تو میں بچوں کو یہ بات ضرور بولتی ہوں کہ دیکھیں، آپ نے اگر چھوڑ کے آگے کوشچن نہیں لکھا تو 0% ایفرٹ تھی، تو آپ کو اس کوشچن کے تو 0 ملے گا ہی نہیں نا. تو آئی آلویز سے ٹو مائی اسٹوڈنٹس دیٹ سم تھنگ از آلویز بیٹر دین نتھنگ. سو یہ چیزیں ہم زندگی میں بھی اپلائی کر سکتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے اسٹیپس لیں. اگر ہم چھوڑ دیں گے، وہ سوال نہیں کریں گے تو کچھ نہیں ہوگا، 0 ملے گا کیونکہ آپ نے اٹیمپٹ ہی نہیں کیا. لیکن اگر آپ نے 3 سوال جو آپ کو اچھے سے آتے تھے وہ کر لیے، اس کے بعد آپ نے ان 2 پہ سوچا اور آپ نے ہیڈنگز ڈالی ہیں، اس کے حساب سے لکھنے کی بھی کوشش کی. تو میں بینگ اے ٹیچر میں بتاتی ہوں کہ اگر میرے پاس چیکنگ کے لیے کاپیز آتی ہیں اور اگر کوئی بچہ جو بھی سوال پوچھا گیا ہے اس کے اوپر اگر وہ سیلف رائٹنگ کرتا ہے، اور وہ خود لکھنے کی کوشش کرتا ہے، اور اس میں تھوڑی بہت بے شک گرامیٹیکل مسٹیکس بھی ہوتی ہیں بٹ کانسیپٹ کلیئر ہوتا ہے، ہیڈنگز اس کے مطابق ہوتی ہیں، یا اس نے کوشش کی ہوتی ہے، ایک ٹیچر کو اتنی پہچان ہو جاتی ہے کہ یہ بچے نے جو ہے وہ خود لکھا ہے، تو میں زیادہ اپریشیٹ کرتی ہوں ان بچوں سے جو کہ یاد کرتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ان بچوں کو اپریشیٹ نہیں کرتے جو یاد نہیں کرتے، لیکن یہاں بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ میں اپریشیٹ اس لیے کرتی ہوں کہ ایٹ لیسٹ ہی اور شی ٹرائیڈ. اور اس کی وجہ یہ کہ جب وہ ٹرائی کریں گے، ہم انکریج کریں گے تو ان بچوں کا مائنڈ لاجیکل ہوگا. بہت سارے ٹیچرز جو سیلف رائٹنگ پہ ڈسکریج کرتے ہیں تو میں ان کے اگینسٹ اس سینس میں ہوں. میں ان سے بھی ریکویسٹ کروں گی کہ آپ بچوں میں اس چیز کو ڈیولپ کروائیں تاکہ ان کی لاجیکل تھنکنگ جو ہے وہ بوسٹ ہو، وہ ڈیولپ ہو، اور وہ خود سے سوچیں، وہ خود سے لکھ سکیں اور جن سوالوں پہ وہ لکھ سکتے ہیں. اب اوبیسلی کچھ لا آف نیچر ہے، کچھ لا آف میتھمیٹکس ہیں یا لا آف مطلب ڈفرینٹ کائنڈز آف ڈفرینٹ سبجیکٹ کے ڈفرینٹ لاز ہوتے ہیں، تو وہ تو آپ نے ظاہر ہے یاد ہی کرنا ہوتا ہے. لیکن اس کے علاوہ جو چیزیں جن پہ ہم لکھ سکتے ہیں، جو تھیوری بیسڈ چیزیں ہیں، تو وہ تو آپ نے ایٹ لیسٹ لکھنے دینا چاہیے نا، یا ٹیچر اسے کنسیڈر کریں، ایٹ لیسٹ اس کو کچھ مارکس دے دیں. اچھا، یہ باتیں کرنے کا مقصد کیا ہے کہ دیکھیں، یہ اسمال گول تھے، آپ نے ٹرائی کر لیا، آپ نے کوشش کی. اب دیکھیں کیا پتہ آپ نے وہ اٹیمپٹ کیا سوال، آپ 1 نمبر سے آپ کا مطلب پیپر جا رہا تھا لیکن آپ نے اٹیمپٹ کیا، تو کیا پتہ کہ آپ کی ہیڈنگ کے اور کچھ نمبر مل گئے آپ کو، تو آپ اس سے ایک تو پاس بھی ہو گئے. ٹھیک ہے، ایک ایگزامپل دے رہی ہوں. اور دوسری چیز کیا ہے، آپ کو کانفیڈنس آیا. تیسری چیز یہ ہے کہ دیکھیں، اگر آپ قطرہ قطرہ دریا جو بنتا ہے، اگر آپ 1% ایفرٹ ڈیلی بیسس پر ڈالیں گے نا تو سالانہ یعنی پر اینم 33.3% وہ بنتی ہے. اور اگر جو ہے آپ نہیں کوئی ایفرٹ ڈالیں گے یہ سوچ کے جب میں نے کرنا ہے تو اچھا کرنا ہے یا پرفیکٹ کام کرنا ہے یا پرفیکشنزم کے اوپر جانا ہے، تو پھر دیکھیں جو آپ کر سکتے تھے نا وہ بھی نہیں کیا اور آپ کو 0% ملا. مطلب آپ نے یہ سوچ کے پرفیکشنزم کے پیچھے بھاگے اور آپ نے کوشش نہیں کی، اٹیمپٹ نہیں کیے، تو 0% ایفرٹ ہے. بٹ اگر کنسسٹنسی سے آپ 1% بھی ایفرٹ ڈیلی بیسس پر ڈال رہے ہیں تو پر اینم آپ کا جو ریشو نکلتا ہے یا پرسنٹیج نکلتی ہے وہ 33.3% نکلتی ہے. تو آپ خود بتائیں 33.3% از بیٹر اور جو ہے یعنی کہ 0% از بیٹر. تو فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے. یہ میری زندگی کی کچھ ابھی تک کی ریفلیکشن یا لرننگس تھی. انشاءاللہ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ.